औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 60 सूरह कहफ। जब मूसा ने अपने खादिम से कहा था कि मैं अपना सफर खत्म ना करूंगा, ऐसा हुआ कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पता चला कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये था कि क्योंकि उनको वही आती है तो ज्यादा इल्म वाले वही हैं। लेकिन हमने पहले भी पढ़ा था कि हर इल्म वाले के ऊपर एक और इल्म वाला मौजूद होता है। तो उनको पता चला कि वही के जरिए उनको बताया गया कि नहीं, आपसे ज्यादा भी कोई इस दुनिया में ऐसा है जो इल्म रखता है। तो इन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने फिर बताया कि वो अल्लाह ताला का वो बंदा उनको एक जगह पर मिलेगा। अब उस बंदे को मिलने जा रहे हैं असल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, और साथ में इनके हैं हजरत यूशा इब्न नून, जो इनके बाद जो नबी थे। तो उस वक्त ये दोनों जा रहे हैं उनसे मुलाकात करने के लिए। तो ये उसका अहवाल आ रहा है। तो असल में क्यों जा रहे हैं कि इल्म हासिल करें उनके साथ। वो जो अल्लाह ताला का बंदा है उनको किसी नाम से कुरान में तो नहीं मौसूम किया गया, लेकिन कहा जाता है कि उनका नाम खिज़र अलैहिस्सलाम था। अच्छा, अब क्या है कि अब थोड़ा सा वो रास्ते का हाल भी बताया जा रहा है कि दोनों दरियाओं के संगम पर ना पहुंचे। कोई ऐसी जगह पे जाना था जहां दो दरिया मिलने थे। बस जब वो इस संगम पर पहुंचे तो अपनी मछली से गाफिल हो गए। वो निकल कर इस तरह दरिया में चली गई जैसे कोई सुरंग लगी हो। फलम्मा बलगा मजमा बैनिहिमा नसिया हूतहुमा फत्तखज़ सबीलहु फिल बहरी सरबा। तो कहा जैसे कैसे गई इन अजीब तरीके, उनके पास ना एक मछली थी। जब वो दोनों निकले हैं तो वहां से एक मछली लेकर निकले हैं, और वो मछली जिंदा नहीं थी। अब वो क्या था कि वो एज अ लंच लेकर आए थे, लेकिन उस पे एक निशानी ये अल्लाह ताला ने रखी थी कि वो बंदा मिलेगा कहाँ, आप कैसे पता चले। कोई नेविगेशन वाला सिस्टम तो है नहीं। तो वो पता चला कि जहां पे मछली ने कहीं गायब होना है ना, वहां पे बंदे ने मिलना है। अब इन्होंने देखा कि मछली बड़ी अजीब तरीके से गायब हुई, यानी हो सकता है वो किसी टोकरी में या किसी बाल्टी में इन्होंने डाली हो, या जिस भी बर्तन में थी वहां से वो निकली है, और एक उसे सुरंग के अंदर दाखिल हो गई है। सुरंग थी वो जिसमें वो दाखिल हो गई है। आगे जाकर मूसा ने अपने खादिम से कहा, लाओ हमारा नाश्ता, आज के सफर ने तो हमें बुरी तरह थका दिया। खादिम ने कहा, आपने देखा ये क्या हुआ। जब हम उस चट्टान के पास ठहरे हुए थे इस वक्त मुझे मछली का ख्याल ना रहा, और शैतान ने मुझको ऐसा गाफिल कर दिया कि मैं इसका जिक्र आपसे करना भूल गया। यानी ये वाकया यूशा इब्न नून ने तो देख लिया था, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से तज़किरा नहीं किया उन्होंने। जब उन्होंने मछली की बात की तो अब इनको याद आया। मछली तो अजब तरीके से दरिया में चली गई। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इसी की तो हमें तलाश थी। किसकी? सुरंग की। यानी वो सुरंग जो बज़ाहिर नजर नहीं आ रही थी, वो ऐसा रास्ता था जिससे गुजर के इन्होंने खिज़र अलैहिस्सलाम तक पहुंचना था। अब मतलब कि जैसे वो अस्हाबे कहफ की हमने कहानी सुनी ना, पढ़ी कि बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन वो हकीकत है, और हमने देखा कि वो कुरान ने उनको कोट किया है। तो बहुत सारे ऐसे हकायक हैं जो हम फिलहाल हमारी निगाहों से ओझल हैं। बहरहाल उन्होंने कहा, अच्छा वो सुरंग ही तो थी। तो अब क्या हुआ कि अब क्योंकि आगे निकल गए तो अब उनको वापस आना था। मूसा ने कहा, इसी की तो हमें तलाश थी। चनाचे वो दोनों अपने नक्शे कदम पर फिर वापस हुए, और वहां उन्होंने हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया। क्या अल्लाह ताला ने लिखा, बताया यहाँ पे, फवजदा अब्दन अब्दम मिन इबादिना, हमारे बंदों में से एक बंदा। आतैनाहुल रहमता मिन इंदिना व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा। चुनाचे एक बंदे को पाया जिसे हमने अपनी रहमत से नवाजा था और अपनी तरफ से एक खास इल्म अता किया था। यानी जो मैंने आपको बताया कि अहादीस से पता चलता है कि वो बंदे का नाम जो है वो खिज़र अलैहिस्सलाम था। अल्लाह ताला ने उनको कहा है कि वो मेरे बंदों में से एक बंदा था। दो खास चीजें क्या थी उस बंदे के साथ, अल्लाह ताला ने उनको अपनी जानिब से इल्म अता किया था और रहमत भी की थी उनके ऊपर। मूसा ने उनसे कहा, क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ, ताकि आप मुझे भी उस दानिश की तालीम दें जो आपको सिखाई गई है। उसने जवाब दिया, इन्नका लन तस्ततिया माइया सब्रा, आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकते, और जिस चीज की आपको खबर ही ना हो आखिर आप उसके ऊपर सब्र कर भी कैसे सकते हैं। वकैफ तस्बिरु अला मा लम तुहित बिही खुबरा। यानी उनसे कहते हैं कि सब्र नहीं कर सकते। और इल्म हासिल करने के लिए जाहिर है कि सब्र तो बहुत ज्यादा जरूरी है, जो करना पड़ता है उसके बगैर तो इल्म हासिल भी नहीं हो सकता। लेकिन आप देखें कि मूसा अलैहिस्सलाम वो पैगंबर हैं जिन्होंने बनी इसराइल को बड़ा अरसा झेला है, और एक दफा भी उन्होंने बेसब्री का मुजाहिरा नहीं किया उनके साथ। लेकिन यहाँ पे खिज़र अलैहिस्सलाम इनको कह रहे हैं कि आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि आप जिस रेल्म ऑफ टाइम से ताल्लुक बिलोंग करते हैं ना, वहां पे यही चीज मुमकिन है कि वहां सब्र नहीं हो सकता। यानी ऐसा होता है ना कि हम जैसे किसी एक, अल्लाह ताला कहते हैं ना कुरान में कि जिन तुम्हें किसी ऐसी जगह से देखते हैं जहां से तुम उन्हें नहीं देख सकते, इसका मतलब है कोई और डायमेंशन है
جس کو ہم نہیں جانتے مگر وہ ایگزسٹ کرتی ہے. مے بی کہ یہ ٹائم زونز ہیں ڈفرنٹ. جیسے اب اصحاب کاف میں ہم نے دیکھا کہ ایک کوئی اور ہی ٹائم زون میں تھے وہ لوگ. ان کو لگا کہ دن گزرا یا دن کا کچھ حصہ گزرا، لیکن باہر 309 سال گزر چکے تھے. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا ہمارا مائنڈ میک اپ کیا تھا اس ٹائم کو لے کر، جب اسراء اور معراج کی بات آئی تھی کہ اتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے جنت دوزخ دکھائی، اللہ تعالیٰ سے کلام ہوا، پھر وہ نمازوں کی بات، پھر وہ 7 آسمانوں پہ انبیاء سے ملاقاتیں، اس سے پہلے جو ہے وہ جو کچھ مسجد اقصیٰ میں جو امامت کرائی، پھر سفر بھی، تو سب میں ٹائم تو لگتا ہے. لیکن وہ اس ٹائم کو بھی دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹھیک ٹھاک ٹائم گزارا ہے وہاں پہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا رات کا ایک حصہ، وہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے وقت کو مینشن کیا ہے. یہ ان ساری سٹوریز میں یعنی کچھ ایسی ڈائمینشنز ہیں ٹائم کی جس کو ابھی انسان نہیں جانتا، لیکن وہ ایگزسٹ کرتی ہیں. اور ابھی فزکس تو کچھ بات کر رہی ہے اس کے اوپر، واللہ عالم کی کیا اس کی وہ نکلتی ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے. مگر دنیا میں دیکھیں ہم جس ٹائم زون میں رہتے ہیں نا، ہمارے پاس 24 گھنٹے کا دن ہے، ہمارے پاس ڈھیر سارے کام ہوتے ہیں کرنے کے لیے. تو ہم کب بے صبرے ہوتے ہیں؟ جب ہمارے پاس کام زیادہ ہوتے ہیں اور وقت کم ہوتا ہے ہمارے پاس، تو ہم بے صبرے ہو جاتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں ہو رہا جلدی جلدی. تو یہی وہ بات ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ کہہ رہے ہیں، حضرت خضر علیہ السلام، کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے، اور جس چیز کی آپ کو خبر نہ ہو آخر آپ اس پر صبر کر بھی کیسے سکتے ہیں؟ یہ آپ کے اختیار میں ہی نہیں ہے. اصل بات تو یہ کی جا رہی ہے کہ یہ اب آپ کے اختیار میں نہیں ہے. اب آپ جس ٹائم کے اندر آئے ہیں اس میں آپ کو یہ چیزیں پھر ویئرڈ لگ سکتی ہیں. قَالَ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ صَابِرًا وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا. موسیٰ نے کہا انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں کسی معاملہ میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. اس نے کہا اچھا اگر آپ میرے ساتھ چلتے ہیں تو مجھ سے کوئی بات نہ پوچھیں جب تک کہ میں خود اس کا آپ سے ذکر نہ کروں. تو پہلی شرط تو یہ رکھی کہ صبر کرنا ہوگا، اور دوسری شرط یہ رکھی کہ میں جو بھی کچھ کروں، ظاہر اب آپ میرے ساتھ ہیں، آپ اسے دیکھیں گے، آپ نے کوشچن نہیں کرنا کہ میں یہ کیوں کر رہا ہوں. فَانْطَلَقَ حَتَّى إِذَا رَكِبَا فِي السَّفِينَةِ خَرَقَهَا. اب وہ دونوں روانہ ہوئے، یہاں تک کہ وہ ایک کشتی میں سوار ہو گئے تو اس شخص نے کشتی میں شگاف کر دیا، یعنی خضر علیہ السلام نے کشتی میں شگاف کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ نے اس میں شگاف کر دیا تاکہ سب کشتی والوں کو ڈبو دیں، یہ تو آپ نے سخت حرکت کر ڈالی. اس نے کہا میں نے تم سے کہا نہ تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے. موسیٰ نے کہا بھول چوک پر مجھے نہ پکڑیے اور میرے معاملے میں ذرا سختی سے کام نہ لیں. یعنی اب موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت عہد تو کیا تھا کہ میں صبر کروں گا، لیکن سوال فوراً اب دیکھیں ایک بندہ کشتی میں سوراخ کر رہا ہے، جو کشتی چل رہی ہے تو ظاہر ہے اس کو روکنا بنتا ہے نا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوئی اس طرح سے غلطی نہیں کی کہ ان کو روکا ہے، لیکن کیونکہ وہ شرط تھی پہلے کہ بولنا نہیں ہے، اسی لیے انہوں نے اس شرط کو پورا نہیں کیا پہلے واقعے میں. تو واقعات تو ابھی دو اور بھی ہیں، تو انشاءاللہ ہم ان کو کل پڑھیں گے. یہاں پہ ہمارا پارا کمپلیٹ ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا اس محفل میں آنا اور بیٹھنا قبول کرے، اور اللہ نہیں تعالیٰ میم ہم تھوڑا سب رہ کے گئی ہے ابھی، حق. 2 ہاں آیات رہ گئی ہیں، آگے رہ گئی ہیں تھوڑی سی 1-2 آیات. نہیں میم اس وقت وہ افطاری کے لیے بھی تیاری کرنی ہے تو نہیں اتنا کافی ہے، اتنا کافی ہے. ٹھیک ہے جی. سبحانک اللہ و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام میم میں نے پوچھنا تھا جو 9 نشانیاں دی گئی تھی موسیٰ علیہ السلام کو، ان میں ایک تو وہ لاٹھی کا تھا نا، عصا کا، اور دوسرا ہاتھ والا، اور باقی وہ جو ان کے اوپر عذاب آئے تھے لہو کا اور جوؤں اور ٹڈیوں وغیرہ کا، وہ اسی میں ہے؟ معجزات میں جی جی، یہ بنی اسرائیل سورت میں 101 ہے جو.